बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं न्यूज़ आर। जूं जूं 14 अगस्त का दिन करीब आ रहा है, तू वसवसे और खदशे गहरे होते जा रहे हैं। वैसे तो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ उम्रे की अदायगी के बाद पाकिस्तान में मौजूद हैं और कह रहे हैं कि लॉन्ग मार्च से हुकूमत को कोई खतरा नहीं। ये वज़ीर आज़म की खुशफहमी है या गलत फहमी, इससे सरोकार उन्हें हो जो मुस्लिम लीग नून के कारकुन हैं। आम पाकिस्तानियों को तो मसला जमहूरियत से है जिसका कोई भी वाली वारिस नहीं। नवाज शरीफ और उनके रुफका को अपनी हुकूमत की फिक्र है। पीपल्स पार्टी का खदशा है कि अगर विफाकी हुकूमत गई तो सिंध की भी जाएगी। तहरीक इंसाफ को ये जमहूरियत ही नहीं लगती, वो एक नया पाकिस्तान लाने के जतन कर रही है। तारुल कादरी साहब का फलसफा ही अलग है। वो ना जमहूरियत को मानते हैं, ना अदालत को, ना इलेक्शन कमीशन को, यानी वो पूरे के पूरे निजाम को उखाड़ फेंकने के लिए इनकलाब बर्पा करना चाह रहे हैं। इमरान खान के पास नए पाकिस्तान का क्या प्लान है, कुछ खबर नहीं। तारुल कादिर इनकलाब किस तरीके से लाएंगे, धड़का लगा है। हुकूमत लॉन्ग मार्चियों को रोकने के लिए इस्लामाबाद फौज के हवाले कर चुकी है और फौज पाकिस्तान की जंग कुछ इनकलाबियों के खिलाफ पाकिस्तान की सरजमीन पर ही लड़ रही है। 14 अगस्त से पहले तारुल कादरी लाहौर में दमादम मस्त कलंदर लगाकर माहौल को गरमा रहे हैं। इमरान खान कह रहे हैं कि 14 अगस्त को अगर उन्हें नजरबंद किया गया तो पूरा मुल्क मफलूज कर दिया जाएगा। गोया हर तरफ धमकियां ही धमकियां हैं। 14 अगस्त को क्या होगा और कौन क्या करेगा, किसी को खबर नहीं। अगर इल्म है तो सिर्फ इतना है कि गुजरते वक्त के साथ साथ दिल बैठे जा रहे हैं। इस सारी सूरत हाल पर बात होगी तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा जनाब स्वाति, मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली जनाब तलाल चौधरी और पाकिस्तान अवामी तहरीक के रहनुमा आमिर फरीद कुरेजा से। आजम स्वाति साहब, गुफ्तगू का आगाज आपसे करते हैं। ये तो नहीं बताया जा रहा कि 14 अगस्त को क्या किया जाएगा। अलबत्ता बादशाहत का खात्मा होने जा रहा है, लेकिन उसके बाद फिर क्या होगा? बादशाहत खत्म हो जाएगी, इलेक्शन कौन करवाएगा, कौन सी हुकूमत होगी, क्या सेटअप होगा, इसके बारे में सोचा गया है? मोहम्मद उसामा, बिल्कुल बड़ी तफसील के साथ सोचा गया है, लेकिन अभी वक्त हमारे पास है। हम इंशाअल्लाह ताला जैसे जैसे आपकी नफ्स की घड़ियाँ जो हैं वो तेज़ होती जाएंगी, इंशाअल्लाह ताला हम आपको बताते जाएंगे। इसलिए कि हमने मुल्क को बचाना है, हमने जमहूरियत को बचाना है और आमरीत को हमेशा के लिए हमने ख़त्म करना है, नाइंसाफ़ी को ख़त्म करना है। करप्शन जो इस मुल्क का आज वतीरा बन चुकी है, मेरा ये ख्याल है कि दहशत गर्दी से भी ज़्यादा मुल्क के इदारों को आज इस करप्शन से हर तरह से ख़तरात, जिसके लिए हमने ये तहिया किया है कि इंशाअल्लाह ताला एक सही जमहूरियत के लिए, एक सही इलेक्शन कमीशन के लिए, एक सही इदारों के लिए आज़ादी मार्च जो है ये हमारी कौम का और हमारे मुस्तकबिल का असासा होगा इंशाअल्लाह ताला। चूँकि KPK से बड़ी तादाद के अंदर जो है ये अवामी सैलाब आएगा, जिसकी ज़िम्मेदारी मेरे और मेरे रफ़क़ाए कार पर है। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि हम अब आखिरी उन लम्हात का इंतज़ार कर रहे हैं। आखिरी इंतज़ामात हमने तकरीबन मुकम्मल कर लिए हैं और इस जब मैं आपके साथ ये बात कर रहा हूँ 5 बजे इंशाअल्लाह ताला जो है मेरी इमरान खान से मुलाकात है, जिसमें उनके फाइनल अहकामात जो हैं वो लिए जाएंगे और अपने कारकुनों तक, अपने MPs तक, अपने वज़रा तक, अपनी हुकूमत तक पहुँचाए जाएंगे। और इंशाअल्लाह ताला यकीन रखेंगे कुछ भी नहीं होगा, जमहूरियत को बचाएंगे और इंशाअल्लाह ताला मुल्क को माशी और माशरती तौर पर आज़ादी दिलाएंगे। सही। तलाल चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया फोन पर। तलाल चौधरी साहब मेंबर कौमी असम्बली हैं, पार्लियामेंट में तो हमें कुछ होता नजर, सड़कों पर ऐसे लग रहा है जैसे अब मिड टर्म ही आखिरी हल रह गया है, लेकिन नवाज शरीफ साहब कोई खतरा ही महसूस नहीं कर रहे, क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, खतरा हम समझते हैं कि इनकी ऐसी नीयत नहीं है जैसा ये कह रहे हैं कि हम डिरेल नहीं करना जा रहे, हम कोई नुकसान जमहूरियत या इस प्रोसेस को नहीं बचाना रहे। और दूसरी एक और बात है, हमें एतमाद है क्योंकि हम एक मैंडेट के तहत एक अवाम के वोटों के साथ मुंतखब होकर प्राइम मिनिस्टर वो बने हैं। और वो प्राइम मिनिस्टर कोई एक वोट से नहीं बने, वो प्राइम मिनिस्टर कोई सादा अक्सरियत से नहीं बने, वो प्राइम मिनिस्टर एक बड़ी अक्सरियत लेकर बने हैं। लेकिन उन वोटों को तो मान ही नहीं रही तहरीक इंसाफ। इमरान खान साहब कहते हैं वो सब जाली थे। देखिए इमरान खान के ना मानने से तो ये कोई उनकी मर्जी, यही तो मसला है। वो इस वक्त अपनी मर्जी का रिजल्ट चाहते हैं, उनके सर पर प्राइम मिनिस्टरशिप सवार है। वो पाकिस्तान के नाजुक हालात, पाकिस्तान की जंग की सूरत हाल में जब पाकिस्तान को इस हाथ की जरूरत है, वो उस वक्त इंतशार और तबाही मार्च करने जा रहे हैं। उनके और मोटिव्स हैं
ये 14 अगस्त को लाइन खींचेगी उसामा गाजी साहब जी। उन लोगों के दरमियान जो पाकिस्तान को मुस्तहकम, पाकिस्तान को खुशहाल और पाकिस्तान को पुरअमन देखना चाहते हैं। और उस 14 अगस्त को उन सियासी रहनुमाओं की भी लाइन खींचेगी, दुनिया देखेगी जो पाकिस्तान को इंतशार का शिकार करना चाहते हैं, पाकिस्तान की जमहूरियत को डिरेल करना चाहते हैं, पाकिस्तान के अदारों पर चढ़ाई करना चाहते हैं। जी, लेकिन आप फिर भी खतरा महसूस नहीं कर रहे हैं। आप एक तरफ कह रहे हैं कि इनकी नीयत ये है, लेकिन फिर भी आपको खौफ नहीं है। जी जी, मेरे साथ देखिए देखिए ना, जी बिल्कुल, खौफ तलाल किस बात का में हो, जी जी, हमारे पास एक बहुत बड़ी अक्सरियत है। अगर ये हजूम की बात करते हैं, मियां नवाज शरीफ एक इशारा करेंगे, हमने इन्हें जिस तरह 11 मई को बुरी तरह शिकस्त दी है, हम उसी तरह अगर लोग इकट्ठे करने पड़े तो इन ये घरों से नहीं निकल सकेंगे। भाई हम 180 सीटें लेके इस पार्लियामेंट का मेंबर बने हैं, बिल्कुल सही है, प्राइम मिनिस्टर बने हैं, ये सिर्फ 30 सीटों वाले। इसका जवाब सुन लें, आप तलाल चौधरी का जवाब सुन लें। आजम स्वाति साहब, अगर आप यूं जा रहे हैं सड़कों पर तो मुस्लिम लीग नून जो है उनके कारकुन भी बाहर आ जाएंगे और शायद आपसे ज्यादा बड़ी तादाद में हो, ये कह रहे हैं तलाल साहब। और इंशाल्लाह ताला कोशिश करें कि आप 14 अगस्त को हमारा रास्ता रोकें, कोशिश करें कि जो मॉडल टाउन की तारीख है जो खून से लिखी गई है उसको आप दोहराएं। मैं आपको गारंटी से कहता हूं कि जेली हुकूमत को बहुत बड़ा खतरा है, इसलिए कि हम जेली हुकूमत को गिराने के लिए आ रहे हैं। हम जमहूरियत को डिरेल करने के लिए, जमहूरियत से नवाज शरीफ की आमरीत का कोई ताल्लुक नहीं है। और इंशाल्लाह ताला दुनिया देखेगी कि पाकिस्तान को बचाने के लिए, जमहूरियत को बचाने के लिए इस जेली हुकूमत का और जेली मैंडेट का हम इंशाल्लाह ताला खात्मा करेंगे। जाली हुकूमत को गिराने आ रहे हैं। तलाल चौधरी साहब, आपकी तैयारी मुकम्मल है अपनी हुकूमत बचाने के लिए? कोई दूसरी राय नहीं है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। ये जेली हुकूमत को खत्म करने के लिए हम आ रहे हैं। ये वाज़ेह हो गया एजेंडा। ये इन्हें देखिए, ये प्रोडक्ट है मुशर्रफ की, ये प्रोडक्ट है, ये जो तालिबान वो मुशर्रफ की प्रोडक्ट थी। ये चाहते हैं तालिबान कामयाब हो, पाकिस्तान अमन का गहवारा ना बने, ये चाहते हैं पाकिस्तान में वही मुशर्रफ का राज वापस आए। और हम तो वो नई उम्मीद लेकर आए हैं कि पाकिस्तान पुरअमन बने, पाकिस्तान का इस्तेहकाम हो। और बात ये जो बातें कर रहे हैं, इनको हमने बुरी तरह हराया है, इनको हमने इलेक्शन में शिकस्त फाश दी है। ये तो कहेंगे कि जाली है। भाई जब लोगों के वोट ना पड़े तो फिर आपने यही कहना है। और ये जो बनी गाला का मेरा सुल्तान है ना, इसे कहे बाहर आके अपने ख्वाबों से देखे। अगर पाकिस्तान की खामोश अक्सरियत को ललकारा गया तो फिर हजूम ये जितने इकट्ठे करते वो कुछ भी नहीं। मियां नवाज शरीफ इशारा करेंगे तो हम बता देंगे कि कितने लोग इकट्ठे होते हैं। सही, मैं इस बारे में भी आऊंगा आपकी तरफ। ये जनाब एक सेकंड, ज़ियाउल हक जो है वो नवाज शरीफ का रूहानी बाप था, उससे हमारा कोई तलक नहीं है। इंशाल्लाह ताला जिससे आमरीत और बादशाहत नवाज शरीफ साहब ने सीखी है, उस आमरीत और बादशाहत का खात्मा इंशाल्लाह ताला अगस्त को पाकिस्तानी ये सैलाब जो लोगों को लेके हम आ रहे हैं इंशाल्लाह ताला होगा। कोशिश करें हमारा रास्ता रोकें, कोशिश करें लोगों को निकालें ताकि आपका जेली मैंडेट जो है रिकॉर्ड कर लें। और यही स्वाति साहब को ले आइएगा 14 अगस्त। इसी तरह लोग देखेंगे कि पाकिस्तान का जमहूरियत भी चलेगी, सिस्टम भी चलेगा। मियां नवाज शरीफ कोई 4 साल 364 दिन भी नहीं, पूरे 5 साल हम पूरे करेंगे। इस पाकिस्तान को रोशनियों की तरफ लेके जाएंगे, इस पाकिस्तान को पुरअमन बनाएंगे। इन्होंने जो बेड़ा गर्क किया है केपीके का, हम उन लोगों को भी अवेयरनेस देंगे कि ये तो तब्दीली के नाम पर, नया पाकिस्तान बनाने के नाम पर पुराना भी इन्होंने तबाह बर्बाद करने पर तुले हैं। हम इन्हें नहीं करने देंगे। मुस्लिम का ऐसा कोई प्लान है कि वो भी इस तरह से कोई लॉन्ग मार्च करने जा रही है खैबर पख्तूनख्वा में? अगर यहाँ पर आपकी हुकूमत गिराई गई तो उसके बाद आप खैबर पख्तूनख्वा में चले जाएंगे? भाई हम इन्हें एक्सपोज करेंगे। इनके तो बहुत बड़ा फॉरवर्ड ब्लॉक बना था, हमने इनकी हुकूमत को संभाला है। इनकी हुकूमत बनने में हमने मदद की कि भी आपका मैंडेट है, काम करके दिखाएं। हम इनको लोगों के सामने नंगा करेंगे कि ये सिर्फ इनमेच्योर नहीं है, ये नालायक भी हैं, ये डिलीवर नहीं कर सकते, ये सिर्फ बातें कर सकते हैं। वो केपीके जिसमें तब्दीली के नाम पर, नया केपीके बनाने के नाम पर लोग मिन्नतें कर रहे हैं, लोग खसरे से मर रहे हैं, जेलें टूट रही हैं, वुज़रा करप्शन में फारग हो रहे हैं। ये क्या बात करते हैं? वो खुदा का वास्ता पुराना केपीके उन्हें वापस कर दें, नया तो दूर की बात है। ये नालायक भी हैं, इमेच्योर भी हैं। और ये 14 अगस्त को
इंतशार का शिकार करना चाहते हैं। हम एक लाइन खींचेंगे, एक कमर मियां नवाज शरीफ होगा जो उन फौजियों के साथ खड़ा होगा, स्वाति साहब जवाब दें। जो अपने दिमाग से बिल्कुल फारिग हैं, कायदे-आज़म वो ये तो है कि आप तहरीर साहब की हुकूमत नालायक है, इमेच्योर है, इसलिए सड़कों पर आ रहे हैं, डिलीवर नहीं कर सके। इन्होंने 1 साल में लेके जंगला बस और जो मेट्रो बस की हालत आज इस्लामाबाद की है, इंशाल्लाह ताला दूध का दूध और पानी का पानी 14 अगस्त को हो जाएगा। 14 अगस्त को हो जाएगा। एक अहम फरीकताल साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा क्योंकि दो ऑपोजिशन के लोग हैं इस वक्त। मैं चाह रहा हूं दूसरी तरफ से भी बात सामने आ जाए, आप दोनों का जवाब दे दें। आमिर फरीद कुरेजा साहब हैं हमारे साथ, पाकिस्तान अवामी तहरीक के रहनुमा हैं। कुरेजा साहब, क्या आप भी ये जो मार्च होने जा रहा है, आजादी मार्च, तब्दीली मार्च, आप इसका हिस्सा बन रहे हैं या नहीं बन रहे? क्योंकि एक तरफ तो अब ये भी आ गया है, कल जो तारुक कादरी साहब ने कहा उसके बाद बाकायदा राना मशहूद साहब का बयान आ गया है अब वाज़ेह तौर पर वज़ीर कानून है पंजाब के, कि बगावत का मुकदमा बनाने का सोचा जा रहा है। 3 दिन में इस पर फैसला होगा, जिस तरह उन्होंने कहा कि 14 के बदले हम 14 जाने लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसामा भाई, बात यह है कि आजकल जो वज़रा की और अरकान असम्बली जो नून लीग के हैं, उनकी जो टोन है वो आप गौर करें। वैसे मेरा तजर्बा यही कहता है कि जब हुकूमतें बिल्कुल अखीर में होती हैं तो ऐसी ज़बान जो है ना इख्तियार करते हैं। और अभी इनकी टोन देखें, ये जो गालियाँ निकालने पे उतर आए हैं अपोजिशन की लीडरशिप को, तो ये मैं समझता हूँ कि इनके इंतहाई ये परेशानी के आलम में इन्हें कुछ सूझ नहीं रहा। देखें, बात यह है कि डॉक्टर तारुक कादरी साहब ने ऐलान किया है, हमारे लिए इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है, इन्होंने हमारे 14 लोगों को शहीद किया है, उनमें 2 खवातीन थी, उनके फैमिलीज हैं, उनके बच्चे हैं, वो हमसे जो है ना वो जो इंसाफ तलब कर रहे हैं। हम कोर्ट में गए हैं, हम चाहते हैं मुझे बताएं सवाल ये देखें, क्या उन्होंने कल की तकरीर में नहीं कहा, कानून हाथ में लेने के इशारे नहीं दिए कि 500,000 के एक आप जलसा सा करें और धावा बोल दें पुलिस वालों पर? अगर कोई पुलिस वाला ऐसा है जो गैर कानूनी काम करने जा रहा है, उसकी एक लिस्ट बनाएं, हम उनसे बदला लेंगे, 14 के बदले 14 जाने लेंगे। कौन से लोग हैं जिनकी आप जाने लेंगे? कौन से 14 लोग हैं? देखें उसामा, बात ये है उसामा भाई, बात यह है कि आप उनकी स्पीच का दूसरा रुख भी देखें। उन्होंने फरमाया कि जो अच्छे पुलिस वाले हैं, जो स्टेट के जो आइन के पाबंद हैं, हम उनको सैल्यूट भी करेंगे, हम उनको तरक्कियां भी देंगे। और मुझे ये बताएं आप कि ऐसे लोग जिन्होंने ऐसी काड़ी भेले भी तो इन्होंने रखी हुई है ना, ऐसे इनके जाती मुलाजिम भी तो है ना पुलिस में, वो भी तो लोग पूरी दुनिया ने देखा, पूरे मीडिया में देखा, जो स्ट्रेट फायर कर रहे थे लोगों पे, निहत्ते और खवातीन पे और उन बच्चियों पे, वो भी तो लोग हैं। मुझे बताएं, अगर उस जैसे लोग जो हैं वो आए और लोगों के घरों में फिर उनके जाके दीवारें फैलाएंगे या उनको अरेस्ट करें, तो फिर क्या किया जाए? जी मुझे आप बताइए। जी उसका रिएक्शन होगा आपसे। जी सही, मैं आपसे ये भी पूछना चाहूंगा कि फिर अभी तक लॉन्ग मार्च का या इनकलाबी मार्च का ऐलान नहीं किया गया, फिर क्या होगा? गुफ्तगू का सिलसिला अभी जारी है, कई अहम सवाल हैं, वो हम उठाएंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। गुफ्तगू का सिलसिला अभी जारी है। तलाल साहब, आपने गुफ्तगू सुनी है, एक तरफ तो मुज़ाकरात की बातें हो रही थी, ख्वाजा साद रफीक साहब ने फरमाया कि मुज़ाकरात हम चाहते हैं अपोजिशन से, मियां नवाज शरीफ साहब ने भी कहा है कि हम मुज़ाकरात चाहते हैं अपोजिशन से, लेकिन दूसरी तरफ हमें नजर आ रहा है कि कोई सूरत नजर नहीं आ रही। तारुक कादरी साहब से मुज़ाकरात की पेशकश की जाती है, वो नहीं मानते, और तहरीक इंसाफ वाज़ेह तौर पर कह चुकी है कि मुज़ाकरात के दरवाजे बंद हो चुके हैं, तो फिर क्या बचता है? देखिए, मुज़ाकरात तो हमने तालिबान को भी ऑफर किया था, लेकिन मुज़ाकरात की एक बड़ी कड़ी शर्त है कि उसका आइन और कानून और दस्तूर के दायरे में होंगे। वो हमने अपना हक अदा किया है आगे, क्योंकि बात वो लोग नहीं करते, वो लोग मेज पे नहीं बैठते, वो मुज़ाकरात नहीं करते जिनके पास कोई आर्गूमेंट नहीं होते, दलाइल नहीं होते, जो अपने आप को जस्टिफाई नहीं कर सकते। क्योंकि इमरान खान पीटीआई अपने आप को जस्टिफाई नहीं कर सकती अपने इनकलाब को, मैं तो इसे गुजराती इनकलाब कहता हूँ। और ये जो लॉन्ग मार्च नहीं, ये रॉन्ग मार्च है, दिस इज द रॉन्ग मार्च जो पाकिस्तान को गलत सिमत में ले जाना चाह रहा है। तो इनके पास आर्गूमेंट नहीं है, ये क्या मुज़ाकरात हमसे करेंगे? अभी ये तारुक कादरी के नुमाइंदे बोल रहे थे, मैं आपके तवज्जुह से इनसे चाहूंगा कि ये कौम से माफी मांगे, क्योंकि कल तारुक कादरी ने कहा है कि गैर मुल्कों का कुत्ता
ہونا زیادہ بہتر ہے پاکستانی ہونے سے. اس پریس کانفرنس میں انہوں نے 20 کروڑ لوگوں کی توہین کی ہے. ہمیں فخر ہے پاکستانی ہونے پر, اور ہم شکر کرتے ہیں کہ ہم کسی غیر ملکی کے کتے نہیں ہیں. انہوں نے توہین کی ہے 20 کروڑ لوگوں کی. بڑی اہم بات قادری کو معافی مانگنی ہمیں بزرگوں نے احترام سکھایا ہے, ہمیں بزرگوں نے احترام جواب لیتے ہیں. دیکھیں جی قریشی صاحب یہ بات تو ہوئی ہے, اس سے ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. یہ جملہ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستانی ہونے سے بدتر ہے کہ یورپ کا جو کتا ہے اس کی زندگی بہتر ہے. دیکھیں انہوں نے دیکھیں بات سنیں, بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. انہوں نے بات کی کہ سسٹم کی, کہ یہاں ہمارے ہاں جو لوگوں کے حالات ہیں, جس طرح لوگ یہاں گزار رہے ہیں, ملک میں جو حالات ہیں, آپ عام آدمی کو دیکھیں, یہ تو ہے بادشاہ, یہ ہیں بادشاہ اور ان کے درباری, یہ بیٹھتے ہیں, ان کو یا پتہ ہے پارلیمنٹ ہاؤس کا, یا ان کو پتہ ہے یہ جو محلات ہیں اپنا جاتی عمرہ کے, یا ان کو پتہ ہے یہ 5 کلب 7 کلب 8 کلب. جا کے لوگوں کے حال دیکھیں, سندھ میں لوگوں کے حال دیکھیں, صدرن پنجاب میں لوگوں کے حال دیکھیں, پختونخوا میں لوگوں کے حال دیکھیں, بلوچستان میں لوگوں کے حال دیکھیں. میں ان سے پوچھتا ہوں, لیکن آپ بھی ان سے سوال کریں کہ ان کو مجھے دیکھیں بات سنیں دیکھیں نہیں اوپر فیڈرل تو پاکستان کی حکومت ہے نا. عرض یہ ہے کہ میں ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے اس وقت یہ ان کی عوام میں, دیکھیں بات سنیں, عوام میں شہری ہونے سے بہتر ہے کہ باہر اس کا جواب دے رہے ہیں طلال صاحب, بالکل اسی بات کا جواب دے رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ دیکھیں انہوں نے کہا کہ پاکستان کے جو شہری ہے غیر ملک میں جانوروں کی بھی کیئر کی جاتی ہے, جانوروں کا بھی خیال کیا جاتا ہے. پاکستان کے شہریوں کی حالت یہ ہے کہ جانوروں سے بھی بدتر زندگی گزار رہے ہیں. جناب انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ملک میں جو سسٹم ہے, جو لوگ بھوک سے مر رہے ہیں, ان کو کیا پتا, کبھی گئے ہیں سدرن پنجاب میں, ان کو کیا پتا کہ وہاں پہ آج بھی انسان اور گدھے اور جانور ایک ہی, ہمارا وہ ریجن ہے میں جانتا ہوں, ایک ہی اس میں پانی پیتے ہیں. ان کو کیا پتا, یہ تو محلات میں بیٹھے ہیں, یہ فوج کی بات کرتے ہیں. دیکھیں فوج کی میری بات سنیں پلیز, دیکھیں انتہائی غربت ہے ملک میں, لوگ خودشیاں کر رہے ہیں, خود سوزیاں کر رہے ہیں, اب بچے جو ہیں بچے لوگ اپنے بیچ رہے ہیں. اس سے پورے حالات کیا ہوں گے ملک میں, آپ بتائیں. چلے اسواتی صاحب مجھے بتائیں کہ انتشار نہیں پھیل سکتا. ایک طرف فوج کے حوالے ہے, اسلام آباد کیا جا چکا ہے 3 ماہ کے لیے, وہاں پر بنیادی انسانی حقوق جو ہیں وہ اب ایگزسٹ نہیں کرتے اس وقت اسلام آباد میں. اس طرح وہاں پر آپ جا کر بیٹھ جائیں گے, اسواتی صاحب میری گزارش سنیے گا, اب آپ وہاں جا کر بیٹھ جاتے ہیں, طلال صاحب سن لیں نا, آپ تحریک انصاف وہاں جا کر بیٹھ جاتی ہے, عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں میں تو وہاں سوؤں گا بھی اگر سونا پڑا وہاں پر کافی دنوں تک, تو انتشار پھیلے گا, لوگ موو نہیں کر سکیں گے اسلام آباد کے, آ جا نہیں سکیں گے, پھر فوج آ بھی سکتی ہے ہٹانے کے لیے, تو اس سے تو انتشار پھیل سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں اسامہ صاحب آپ نہیں طلال صاحب ایک سیکنڈ, میں طلال صاحب آپ کی طرف آؤں گا, سواتی صاحب اس کا جواب دیں. سواتی صاحب جی. آپ کو فکر کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ. فکر حکمرانوں کو ہونی چاہیے جنہوں نے میرے ملک کو لوٹا ہے, جو ٹیکس پے نہیں کر رہے, جو کرپشن کی بنیاد ہے, جن کی ساری زندگی کرپشن کے اندر جو ہے گزری ہے, جنہوں نے باریاں لگائے ہوئے ہیں اس دفعہ آپ اور پھر دوسری دفعہ جو ہے دوسرے. ہم ان کے خلاف جو ہے نکلے ہیں. جمہوریت کو ڈیریل ہم نہیں ہونے دیں گے. اور جس طریقے سے ہمارے پارٹی کے صدر جو ہے مخدوم ہاشمی صاحب نے آج یہ کہا ہے کہ اگر مارشل آئے گا تو سب سے پہلے انشاءاللہ تعالی ہمارے سینے سے ان کی گولیاں جو ہے انشاءاللہ تعالی جائیں گی. ہم اپنے جمہوری حق کو, قانونی حق کو, آئینی حق کو استعمال کرتے ہوئے ہم آئیں گے ٹیکنوکریٹس کی اگر حکومت آ جائے, کیونکہ دیکھیں الیکشن کمیشن اگر نیا بننا ہے تو وہ تو اپوزیشن لیڈر نے اور حکومتی جو رہنما انہوں نے مل کر بنانا ہے, وزیر اعظم نے, تو الیکشن کمیشن اگر نیا بنانا ہے پھر کس طرح بنے گا؟ کوئی ٹیکنوکریٹس کی حکومت چاہیے ہوگی, کیونکہ عدالت بھی آپ کے فیصلے نہیں کر رہی, ڈیلے کر رہی ہے بقول آپ کے, اسی طرح الیکشن کمیشن بھی آپ کے اپنے فیصلے نہیں کر رہا, تو اب ان سب کو تبدیل کون کرے گا؟ کوئی حکومت تو پھر تبدیل ہوگی, نواز شریف صاحب تو نہیں کر سکتے. انشاءاللہ تعالیٰ جب حکومت ختم ہوگی تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ساری چیزیں, سارے ادارے جو ہیں اپنے استحکام کی طرف جائیں گے اور جمہوریت جو ہے اس سے مضبوط ہوگی. ختم ہو کے کون آئے گا ان کی جگہ؟ کون آئے گا سواتی صاحب؟ کو ہٹانا ہمارا فرض ہے. جی بالکل, چلے فرض کرتے ہیں یہ حکومت چلی جاتی ہے تو پھر کون آئے گا؟ حکومت کس کی ہوگی پھر؟ انشاءاللہ تعالیٰ میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ دیر اور جو ہے صبر کریں, 1 دن اور صبر کریں. ہم پورا لائے عمل قوم کو دیں گے, ایسے اندھیرے میں نہیں ہیں ہم نے پورا طلال چودھری صاحب کر یہ فیصلہ کیا ہے اور سوچ سمجھ کر ہم جو ہے انشاءاللہ اسلام آباد کی طرف بڑھیں گے. صحیح, سوچ سمجھ کر وہ بڑھ رہے ہیں, کوئی انتشار نہیں پھیلنے والا, صرف آپ خوفزدہ ہیں, قوم خوفزدہ نہیں ہے اس سے. لیکن مجھے یہی سمجھ نہیں آ رہی کہ پھر اگر آپ کی حکومت گئی طلال چودھری صاحب تو پھر آئے گا کون؟ کیا ہوگا سیٹ اپ نیا؟ دیکھیے اسامہ صاحب,
یہ میں نے کہا ہے کہ بات ریکارڈنگ ہو رہی ہے, قوم سن رہی ہے, آپ بھی ریکارڈ رکھ لیں. اللہ بالکل ہے ہمارے پاس کے ساتھ ہم منتخب شدہ قیادت ہیں. اس میں 14 اگست اگلے اور بھی 4 گزریں گے اس حکومت میں. میری ایک بات, اور یہ جو آپ ان سے باتیں پوچھ رہے ہیں نا, ان کے پاس جواب نہیں ہے. نہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس جواب ہے, ابھی ہم بتانا نہیں چاہتے. وہ کہہ رہے ہیں ہم بتانا نہیں چاہتے. اسامہ غازی صاحب, انہیں اعتراض ہے جی کہ الیکشن صحیح نہیں ہوا. اگر حکومت ٹوٹ جاتی تو الیکشن ریفارمز کس نے کرنی ہے؟ وہ تو پارلیمنٹ کرے گی. اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم نے تو بھی اس کے بعد نگران سیٹ اپ لگانا ہے, وہ کون لگائے گا؟ بھئی یہ کوئی آؤٹ آف دی باکس سولوشن ہے, تو اسی لیے تو میں اس سولوشن کو مشرف سولوشن کہتا ہوں. اسی لیے تو ان کی سوچ کو میں کہتا ہوں یہ ان کی پروڈکٹ ہے, وہی سوچتے ہیں. ان کے پاس آئین اور قانون کے اندر رہ کر کوئی حل نہیں ہے. یہ سب سے پہلے عوامی طور پر 11 مئی کو ہارے, 1 سال میں یہ آئینی طور پر عدالتوں میں ہارے. اب ان کے پاس کوئی آرگومنٹ نہیں ہے, اسی لیے آپ کو جواب نہیں دے پا رہے. آپ نے 245 کا پوچھا ہے, عمران خان نے جس آئین کا حلف دیا اس میں 245 شامل ہے. انہیں اس آئین اور قانون سے ہم نے یہ شک لگائی ہے اور امن قائم کرنے کے لیے. صحیح, لیکن دہشت گردی تو کراچی میں زیادہ ہے. رائمنڈ کے قریب سے دہشت گرد پکڑے جاتے ہیں, اسلام آباد میں ہی 245 کیوں؟ پھر تو دوسری جگہوں پر بھی لگ جانا چاہیے. اس لیے خدشات ہیں کہ صرف یہ مارچ کو روکنے کے لیے کیا گیا. میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. چلیں سواتی صاحب, میں طلال صاحب اس کا جواب دیجیے گا, میں سواتی صاحب کی بات سن لیں. اور انشاءاللہ تعالی ہم نہیں چھوڑیں گے ان کو. اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ 245 کا احسان ہم پار کریں گے انشاءاللہ تعالی. قومی اسمبلی کے ہر رکاوٹ جو ہے انشاءاللہ تعالی ہم دور کریں گے. اور یہ آزادی کا جو مارچ ہے, آزادی کی سیر جو ہے انشاءاللہ تعالی یہ 14 جی آپ طلال چودھری صاحب کو سن لیں, پھر پوری بات کا جواب دے دیں. اور انشاءاللہ تعالی ملک کو کرپٹ حکمرانوں سے آزادی ملے گی. جی صحیح ہے. جی میں اس کا جواب طلال چودھری صاحب سے لیں گے کہ لوگوں کا سیلاب آ رہا ہے, اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ لوگ مٹھائیاں بانٹنے کے جس طریقے سے پہلے جو ہے لوگوں نے مٹھائیاں ان کے جانے پہ بانٹی تھی انشاءاللہ تعالیٰ. جی سواتی صاحب, لیکن 1999 میں بھی ہم نے دیکھا تھا لوگ ہر دفعہ مٹھائیاں بانٹتے ہیں حکومت کے جانے پر. لوگوں کو مایوس کیا انہوں نے. بریک کا وقت ہو رہا ہے, اس لیے ہمیں بریک لینی ہوگی. بریک کے بعد آئیں گے تو گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے جوڑیں گے. گفتگو کا سلسلہ ابھی جاری ہے. عامر فرید صاحب یہ بتائیے کہ ایک طرف تو تحریک انصاف ہے, کچھ باتیں تو ہمیں سامنے آ رہی ہیں کہ حکومت کا خاتمہ ہر صورت وہ چاہتے ہیں. آپ کا ایجنڈا کیا ہے؟ جو انقلاب ہے, کیا حکومت کے جانے سے انقلاب پورا ہو جائے گا, یا پھر جو موجودہ عدالتی نظام ہے اس کو بھی جانا ہوگا, الیکشن کمیشن کو بھی جانا ہوگا, آئین اور قانون کے اندر رہ کر کیا ہم یہ سب تبدیلی آ سکتی ہے, انقلاب آ سکتا ہے, یہ سب اداروں کو ہمیں بدلنا ہوگا؟ دیکھیں اسامہ, بات یہ ہے کہ جو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے بہت واضح انقلاب کا ان کے ذہن میں ایک پورا پروگرام ہے. وہ چاہتے ہیں کہ پبلک کو پاور شیئرنگ میں وہ چاہتے ہیں کہ 10 لاکھ لوگ جو ہیں وہ پاور شیئرنگ میں آئیں, جس طرح دنیا کی اعلیٰ جمہوریتوں میں ایسے ہے. اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ جو سسٹم اب یہ جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں, مجھے بتائیں کہ یہ جمہوریت کہتے تو ہیں, مجھے بتائیں کہ کہیں دنیا میں ایسی جمہوریت میں اگر پاکستان میں جمہوریت ہوتی نا, تو جن لوگوں نے یہ جو 14 لوگوں کو شہید کیا وہ اس وقت وزیر اعلیٰ کی سیٹ پہ نہ بیٹھے ہوتے, وہ وزراء نہ ہوتے, وہ افسر اپنی سیٹوں پہ نہ بیٹھے ہوتے. اگر یہ جمہوریت ہوتی تو یہ اس وقت ان کا جو ہے وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس بیٹھنا نہ ہوتا, یہ سزا بھگت رہے ہوتے جنہوں نے لوگوں کو قتل کرنا ہے اور جو لوگوں کو شہید کیا. ہم چاہتے ہیں کہ یہ 10 لاکھ گزارش سنیں, 10 لاکھ لوگ جو ہیں 10 لاکھ لوگ جو ہیں وہ انقلاب لے کر آئیں گے, یعنی 20 کروڑ کو وہ لوگ ریپرزینٹ کر رہے ہوں گے, اور آتے ہی پھر یہ غربت, مہنگائی, کرپشن, بے روزگاری, اس سب کا خاتمہ ہو جائے گا. نہیں, ڈاکٹر طاہر القادری صاحب آتے ہیں, اس کو کہتے ہیں پبلک ٹیک اوور. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب یہ چاہتے ہیں کہ ایسا نظام ملک میں آئے جس میں بھوکے کو روٹی ملے, جس میں غریب کو چھت ملے, جس میں انصاف ہو, جس میں قانون جو ہے نا قانون کی عملداری ہو. اس طرح نہیں کہ پولیس جو ہے, دیکھیں پولیس, میرا سوال یہ ہے یہ جو عوامی انقلاب, عوامی انقلاب یا عوامی ٹیک اوور, عوامی کو جو ہے یہ کس طرح ہوگا؟ پارلیمنٹ پہ آپ لوگ جائیں گے, پارلیمنٹ کا گھیراؤ کیا جائے گا, وہاں سے لوگوں نکال کر 10 لاکھ لوگ جو عوام کے ہوں گے ان کو وہاں پر بٹھایا جائے گا. جی اسامہ, میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ ابھی انشاءاللہ 10 تاریخ کو ہمارے یوم شہدا ہے, جس میں پورے پاکستان کے لوگوں کو دعوت ہے
کہ یہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کا ہم یاد میں منا رہے ہیں، اور پروٹیسٹ بھی ہے ہمارا کہ یہ جو جن لوگوں نے 2 مہینے ہو گئے ہیں، یہ جمہوریت تو کہتے ہیں، جمہوریت تو کہتے ہیں، ایف آئی آر تو دیکھیں ایف آئی آر تو درج کرنے نہیں دے رہے. اچھا دیکھیں اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ پورا سسٹم کریں گے، پورا دیکھیں جی پورا سسٹم چینج ہوگا. دیکھیں ان کو آئین کی وہی نکات نظر آتی ہیں جو جناب نواز شریف صاحب کو بادشاہ وقت بنائے، وہ نکات ان کو وہ آئین کے نکات نظر نہیں آتے جس میں آئین یہ پابند کرتا ہے کہ لوگوں کو جو ہے نا انصاف ملے، لوگوں کو روٹی ملے، لوگوں کو گھر ملے، لوگوں کو برابری ملے. صحیح آئین عوامی انقلاب کی اجازت دیتا ہے. جی نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ وہ اصلاحات کی جائیں، آئین میں بھی وہ اصلاحات ہوں، اس ملک کے سسٹم میں عوامی ٹیک اوور میں، تاکہ یہ ہے کہ ملک میں ایک ایسا نظام ہے، ایسا نظام نہ ہے جہاں لوگ، ابھی میں لاہور سے آ رہا تھا، اسلام آباد کی بات تو کرتے ہیں، لاہور میں نے سینکڑوں لوگوں کو اس وقت لاہور کی نہر میں گرمی میں بلبلاتے دیکھا کہ جی وہاں لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے بچیاں اور خواتین بیچاری نہر میں جو ہے نا وہ یہ تو محلات میں رہتے ہیں، جا کے ان لوگوں کے درد تو دیکھیں. یہ بات درست ہے. کیا آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ جو آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں وہ تو اب کہا جا رہا ہے کہ بالکل جمہوری حق ہے، آزاد ملک میں یہ آپ کو حق حاصل ہے پاکستان میں کہ آپ پروٹیسٹ کر سکیں، سڑکوں پر آ کر جلسے جلوس کر سکیں، لیکن کیا کوئی عوامی انقلاب کی گنجائش ہے ہمارے آئین اور قانون میں؟ اور ایسا ہو سکتا ہے یہ نہ ہو کہ آپ حکومت جاتی ہے، کوئی نئی حکومت آتی ہے، آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر اگر آ گئی تو عوامی تحریک اس کو نہ مانے ہو کہ انقلاب تو آیا نہیں بھی. دیکھیے نا انقلاب جو ہے نا، طلال صاحب ایک منٹ، سواتی صاحب بات کرنے پھر آپ جو بنیادی بات یہ ہے کہ جو عوام کا سیلاب جس کو ہم ملین مارچ آزادی کا دن جو ہے 14 اگست کو منا رہے ہیں اور اس سلسلے میں ہم اسلام آباد آ رہے ہیں، اس کا واحد مقصد یہ ہے کہ ایک جیلی حکومت کو ختم کرنا، یہ ہماری ترجیحات کے اندر اب شامل ہے. اس کے اندر جو ہے کوئی لیکن اس سے کیا کے اوپر نہیں ہو کیا سکتی. اس سے عوامی تحریک جو چاہ رہی ہے کہ انقلاب ہو، انصاف ہو، یہ سب ختم ہو جائے گا حکومت کے جاتے ہی؟ 14 اگست کو بادشاہت کا جب خاتمہ ہوگا تو خود بخود یہ مہنگائی لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی. بادشاہت کو، اس آمریت کو ختم کرنے کے لیے ہم نے جو قوم اور ملک کو جو لائے عمل دیں گے اور اس ریاست کو بچانے کا جو لائے عمل دیں گے، اس سے انشاءاللہ تعالی انصاف آئے گا، اس سے ادارے بڑھیں گے، اس سے کم از کم الیکشن جو ہے ایک عام آدمی کو حق دیتا ہے کہ وہ اپنی آزادی جو ہے اور اپنے لیکن کے پی کے میں سواتی صاحب کے پی کے میں فری اینڈ فیئر اگر الیکشن ہوا ہے، کے پی کے میں تو بڑا ہی فری اینڈ فیئر الیکشن ہوا، بڑے صاف شفاف الیکشن ہوئے، اسی الیکشن کمیشن نے کرائے. سواتی صاحب کے پی کے کی حکومت کا پھر کیا قصور ہے؟ اس کو بھی جانا پڑ سکتا ہے. مجھے بتائیے کے پی کے کی حکومت کو بھی جانا پڑے گا اگر عوامی تحریک انقلاب آ گیا، اگر یہ حکومت گئی، اگر لانگ مارچ کے نتیجے میں مسلم لیگ نون کی حکومت گئی تو کے پی کی حکومت بھی جا سکتی ہے. اس کا کیا قصور ہے؟ وہاں تو بڑے صاف اور شفاف الیکشن ہوئے. ہمیں کسی بات سے ڈر نہیں، کوئی چیز ہمارے راستے میں حائل ہو نہیں سکتی انشاءاللہ تعالی. جس طریقے سے عمران خان نے کہا ہے کہ وہ تاجر نہیں کہ سودا کریں، انشاءاللہ اس ملک کے لیے، اس جمہوریت کے لیے جس قربانی کی بھی ضرورت ہوگی، جس حد تک ہوگی، جہاں تک ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم قربانی پیش کریں گے. ہم طلال چودھری صاحب اتنے تنگ ہیں تحریک انصاف والے آپ سے، اتنے تنگ ہیں، وہ کہتے ہیں ہماری حکومت جاتی ہے تو جائے. امن اس ملک کے اندر لے کے آئے. طلال چودھری صاحب کل ہمارے منسٹر فار انفارمیشن نے کہا تھا کہ ان کے اندر انتشار ہے. جیسے ہی کل انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی، ان کے ایک الائے نے جو جماعت اسلامی نے کہا ہم اسمبلی نہیں توڑنے دیں گے، ان کے ایک دوسرے الائے نے کہا ہم نہیں توڑنے دیں گے. لیکن میجورٹی تو ان کی ہے، وہ بیچارے کیا کر لیں گے؟ طلال چودھری صاحب وہ جماعت اسلامی تو کچھ نہیں کر سکی بیچاری. آپ دیکھیں گے، یہ بھی میری بات ریکارڈ پر رکھے. جی سب ریکارڈ ہو رہا ہے. اتنا ان میں دم نہیں ہے کہ یہ ریزائن کر دیں. عمران خان کو وہ تو استعفے دے دیے. سواتی صاحب جواب دیں اس بات کا. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ دم ہی نہیں ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی قربانی نہیں کر سکتے. میں جواب دے رہا ہوں. طلال چودھری صاحب کی ساری باتیں جو ہے ریکارڈ کریں اور میری بات بھی ریکارڈ کر لیں. اور اسی اسمبلی صحیح اور طلال چودھری صاحب کو کہیں کہ تھوڑا سا صبر کریں، اسی کا ہیلی کاپٹر کرتے ہیں اور کہتے ہیں صبر کر لیں انشاءاللہ تعالی. سواتی صاحب نے بات شروع کریں، ٹی اے لے رہے ہیں، تنخواہیں وہاں سے لے رہے ہیں، مرات لے رہے ہیں، اس کو کیسے چھوڑیں گے؟ یہ استعفے کی جو باتیں ہو رہی ہیں آج کی قربانی نہیں آپ دے سکیں گے. آپ فکر نہ کریں. ملک کے لوٹ مار جنہوں نے کیا ہے، جنہوں نے کرپشن کی ہے، جن کے ہاتھ رنگے ہوئے ہیں اس کرپشن سے، ان سے ایک ایک پائی کا حساب لیں گے
किसी कुर्बानी से हम दिलेर लेकिन नहीं करेंगे। केपीके में तो कोई और अपने करप्शन नहीं मुल्क हुई ना पाकिस्तान में स्वाति अमन साहब। लेके केपीके आएंगे, में जब खुशहाली करप्शन नहीं लेके हुई, आएंगे लोगों और ने मुल्क को 5 साल बचाएंगे। का मैंडेट दिया। मेरी गुजारिश सुने स्वाति साहब, वहां पर लोगों ने वोट दिया तहरीक इंसाफ को 5 साल के लिए। आपने कहा था कि हम बल्दियाती निजाम लेकर आएंगे, अभी तक वो नहीं आ सका। हकीकी तब्दीली लाने के लिए भी मजीद वक्त आपको चाहिए। तो आप अगर वो नहीं ला सके तो फिर ये तो लोगों से धोखा होगा। उन्होंने 5 साल के लिए आपको मुंतखब किया, लोग वहां पर रिप्रेजेंटेटिव आए, तो अभी वो अपना एजेंडा पूरा नहीं कर सके तो फिर वो छुट्टी हो जाएगी उन बेचारों की। 30 अप्रैल 2014 को हमने बल्दियाती इंतखाब कराना था। ये सुप्रीम कोर्ट से पूछ लें, इलेक्शन कमीशन से पूछ लें, ये जो मिली बगत वाले इदारे हैं इनसे आप जरा पूछ लें कि क्यों जो है आप हमारा बल्दियाती इंतखाब जो है वो नहीं हुआ। इंशाल्लाह ताला तब्दीली की इब्तिदा जो है हमने केपीके से शुरू कर दी है और इंशाल्लाह ताला अगर मुल्क के लिए, जमहूरियत के लिए कुर्बानी देने की जरूरत पड़ी तो आप देखेंगे कि इमरान खान की काल के ऊपर, अपने कायद की काल के ऊपर हम किसी भी कुर्बानी देने से इंशाल्लाह ताला दरेग नहीं करेंगे। सही, ये बताइए कि तो फिर क्या केपीके की अगर आप कुर्बानी देंगे तो फिर तो बलूचिस्तान हो, सिंध हो, कराची में जिस तरह हम देखते हैं एमक्यूएम का मैंडेट है, ये सब दोबारा से देखना होगा। एक इंडिपेंडेंट इलेक्शन हर जगह दोबारा होंगे, इसका मतलब है? सर पहले तो इंशाल्लाह 14 अगस्त आने दें ताकि आपकी एक नाजायज, गैर कानूनी, गैर आईनी हुकूमत तो खत्म हो। उसके बाद ये सारी चीजें जो है आप सबके समझ में आ जाएंगी और मुझे यकीन है कि तलाल चौधरी साहब के भी समझ में आ जाएंगी कि हम क्या करने जा रहे हैं। सही, तलाल साहब 14 अगस्त का इंतजार करें, सब कुछ वाज़ेह हो जाएगा। पहले तो आपकी हुकूमत का खात्मा होगा, बाकी बातें बात की हैं। उसामा साहब को रखे, अगस्त के बाद भी इमरान खान पुरानी तनख्वाह पर काम करेंगे। ये इनमें इतनी हिम्मत नहीं है, इनमें इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं है जो अपनी पार्टी को इंसाफ ना दे सका, जो जिस सूबे से मुंतखब है उसको इंसाफ ना दे सका, जो अपने खानदान को इंसाफ ना दे सका, वो इंसाफ की बात करता है। ये पुरानी तनख्वाह पर काम करेंगे। ये बनी गाला के मेरा सुल्तान की सोच से बाहर आ जाएं। ये 18 करोड़ लोगों का मुल्क है, इसमें एक आदमी अपनी सोच या अपनी मर्जी मुसल्लत नहीं कर सकता। वो 10 लाख लोग ला रहे हैं, 10 लाख लोग, 50,000 मोटरसाइकिल पर होंगे कम से कम। हाँ, अगर लोग पुरअमन रहेंगे, वो 1000 हो या 50, हम उनको इस्तकबाल करेंगे, उन्हें प्रोटेक्ट करेंगे। अगर किसी का जहन पार्लियामेंट को रोकने का है, किसी का जहन वो सुप्रीम कोर्ट को दोबारा गुलाम बनाने का है, किसी का दिल इलेक्शन कमीशन को हटाने का है, तो मेरी बात याद रखे। इस मुल्क की मुझे बताएं जो है खत्म होगी और इंशाल्लाह ताला ये इमरान खान के पांव में सब पड़ेंगे खुदा के फजल से, इसलिए कि मुल्क और कौम को तलाल साहब भी, तलाल चौधरी साहब भी, क़यादत की तलाल चौधरी साहब भी आपका ख्याल आएंगे क्या? तलाल चौधरी साहब में लोग होंगे जो इमरान खान साहब के पांव पड़ेंगे? सर इंशाल्लाह ताला होंगे, इंशाल्लाह ताला होंगे। इसलिए अल्लाह ताला उस वक्त से माफ रखे जिस दिन मैं मियां नवाज शरीफ के अलावा किसी और के साथ खड़ा हूं। जिन्होंने पाकिस्तान के शहरियों को कत्ल किया, इन पे तशद्दुद किया, जो करप्शन की पैदावार इंशाल्लाह ताला इनको हम खत्म करने के लिए जा रहे हैं। और आप देखेंगे कि घुटने टेकने पे ये मजबूर होंगे और मुल्क के अंदर जो है एक बेहतरीन अमन वाली फिजा और जमहूरियत की फिजा पैदा होगी, जिससे मेरे इदारे और मेरा मुल्क जो है। तलाल साहब आप कह रहे हैं बार बार के रिकॉर्ड कर लें, ये बिल्कुल बातें रिकॉर्ड हो रही है, मैंने लिख भी लिया है कि 14 अगस्त को कुछ नहीं होने वाला, इमरान खान साहब पुरानी तनख्वाह पर काम करेंगे। मेरे पास चंद सेकंड बाकी, मुझे बता दें आप करेंगे क्या? वहां जाकर लोग बैठ गए, पीपल्स पार्टी ने देखा है, बाद में मुज़ाकरात करने पड़े थे, वो तो मान गए थे। इमरान खान मुज़ाकरात नहीं मान रहे, वो कह रहे कोई सौदेबाजी नहीं होगी। वहां लोग बैठ गए, उन्होंने इनकार कर दिया हटने से। जब तक 10 लाख लोग वहां पर बैठे रहेंगे, जब तक के आप हुकूमत ना छोड़ दें या नवाज शरीफ साहब अलहदा हो जाए। स्वाति साहब 1 मिनट तक नहीं उठेंगे जब तक कि ये आमरियत और शहनशाहियत की करप्ट तरीन जेली हुकूमत जो है ये खत्म नहीं हो जाती। इंशाल्लाह ताला ये मेरी बात तो क्या कर लें, और ये आखिरी बात है जिसके लिए हमने पूरा बिल्कुल रिकॉर्ड कर लिया है। ये सही। तलाल साहब मुझे बता दें क्या मिड टर्म इलेक्शन का फिर आप ऐलान करेंगे? क्योंकि ये तो बात कही जा रही है कि जायज मुतालबात आप मानेंगे, तो अभी मान लिए होते 4 हल्कों का तो ये मामला ना होता, अब तो वो पुरानी हो गई बात। अब आप मिड टर्म इलेक्शन का ऐलान करेंगे तो लगता है लोग वहां से उठेंगे और कोई सूरत नहीं है। उसामा साहब मेरी बात याद रखें, हमने मुज़ाकरात की ऑफर तालिबान को भी की थी, हमने तालिबान खान को भी मुज़ाकरात की ऑफर कर दी भी। अगर आइन और कानून के अंदर रह के मुज़ाकरात करेंगे तो 100 बिस्मिल्लाह।
अदरवाइज मुज़ाकरात की तो बात ही नहीं, वो कहते हैं आपकी हुकूमत का हर वक्त खात्मा, आप कैसे अपने आप को बचाएंगे? 10 दिन 20 दिन कई हफ्ते वो लोग बैठे रहे वहां पर, आप क्या कर लेंगे? फौज को बुलाएंगे उठाने के लिए, पुलिस से उठवाएंगे, क्या करेंगे? लोगों को किस तरह हटाएंगे? बात सुने, ये वहां बैठे आए, हम इन्हें प्रोटेक्शन देंगे, हम इनमें बर्गर, अपने बर्गर बच्चों में बर्गर भी तकसीम करेंगे, लेकिन अगर कानून को हाथ में लेने की कोशिश की तो इंशाअल्लाह ताला कानून फिर निपटना जानता है। हम पाकिस्तान के अमन को, पाकिस्तान की यौम आजादी को यौम तबाही नहीं बनने देंगे, हम पाकिस्तान को इंतशार का शिकार नहीं होने देंगे। हम 14 अगस्त को शुमाली वजीरिस्तान में पाकिस्तान का झंडा लहराएंगे, हम कायदे आजम रेजिडेंसी का वहां पर झंडा लहराएंगे, मियां नवाज शरीफ अपने फौजियों के साथ खड़ा होगा और ये लोग। बहुत शुक्रिया, मैं मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। तलाल चौधरी साहब, मेंबर कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून, आज़म स्वाति साहब, मरकजी रहनुमा तहरीक इंसाफ, जनाब ख्वाजा आमिर फिजा साहब, पाकिस्तान अवामी तहरीक के अहम रहनुमा, मरकजी डिप्टी सेक्रेटरी जनरल थे, वो भी हमारे साथ थे। बहुत बहुत शुक्रिया मैं अपने मेहमानों का अदा करता हूँ। 14 अगस्त को क्या होने जा रहा है, वहाँ जाकर जब इमरान खान साहब पहुँचेंगे बाकायदा ऐलान वहाँ पर करेंगे और उसके बाद देखते हैं मुस्लिम लीग नून इस मामले से किस तरह निपटती है। फिलहाल मियां नवाज शरीफ साहब का बयान ये है कि कोई खतरा नहीं है हुकूमत को, लेकिन मुश्किल में ज़रूर है और दिन ब दिन ये मुश्किल मुस्लिम लीग नून के लिए बढ़ती चली जा रही है। न्यूज़ आवर देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपको नफरतों और औलाद के गम से महफूज रखे। अल्लाह हाफ़िज़।